बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम। सामईन, हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम अल्लाह ताला से हम कलाम हुआ करते थे, यानी कि अल्लाह ताला से बातें किया करते थे। एक दिन उन्होंने अल्लाह पाक से फरमाया कि आपके राज़ी होने की निशानियाँ क्या हैं। अल्लाह पाक ने फरमाया, ए मूसा, जिस बंदे से मैं खुश होता हूँ, मेरे राज़ी होने की पहली इलामत ये है कि मैं उसके घर में बेटी जैसी रहमत को भेज देता हूँ। जिस बंदे के घर में बेटी पैदा हुई तो समझ लेना इस बंदे से अल्लाह ताला राज़ी है। और जो बंदा दीन इस्लाम की शरीयत के मुताबिक अपनी बेटी की तरबियत करता है, अपनी बेटी को जवान करता है, यानी अपनी बेटी को दीन इल्म सिखाता है और जवान हो जाने के बाद इस बेटी का निकाह करके इसको रुखसत कर देता है, तो अल्लाह ताला ने फरमाया कि मैं ऐसे बंदे पर इतना राज़ी होता हूँ, इतना खुश होता हूँ, इस बंदे को क़यामत के दिन बग़ैर हिसाब व किताब के जन्नत में दाखिल कर दूँगा। हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सहाबा से फरमाया, ए मेरे सहाबा, जिस बंदे की 3 बेटियां हों और वो अपनी तीनों बेटियों की अच्छी परवरिश करे, उन्हें मेरे दीन की तालीम दे, हलाल का लुक़मा खिलाकर तीनों बेटियों को जवान करे और शरीयत मोहम्मदी के मुताबिक अपनी बेटियों का निकाह करके उनको रुखसत कर दे, तो मुझे कसम है अल्लाह की, मुझे वो बंदा इतना पसंद है कि क़यामत के दिन नफ्सा नफ्सी का आलम होगा। वो 3 बेटियों का बाप और मैं जन्नत में ऐसे दाखिल होंगे जैसे ये दोनों उंगलियां आपस में मिली हुई हैं। सामईन, हमारे प्यारे नबी हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ये फरमा ही रहे थे कि एक शख्स खड़ा हुआ और कहने लगा, या रसूल अल्लाह, जिनकी 3 बेटियां हैं वो तो आपके साथ जन्नत में चला जाएगा। या रसूल अल्लाह, जिनकी 2 बेटियां हैं वो कहाँ जाएगा। हमारे प्यारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, 2 बेटियों वाला भी क़यामत के दिन जन्नत में मेरे साथ ऐसे ही दाखिल होगा जैसे एक उंगली दूसरे के साथ जुड़ी है। फिर एक दूसरा शख्स खड़ा हुआ और वो कहने लगा, या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, 3 बेटियों वाला तो जन्नत में आपके साथ चला जाएगा और 2 बेटियों वाला भी आपके साथ जन्नत में दाखिल हो जाएगा, लेकिन या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मेरी तो एक ही बेटी है, तो क्या मैं आपके साथ नहीं जाऊँगा। या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मैं तो इस नेहमत से महरूम रह गया। प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जिस शख्स की एक बेटी ही क्यों ना हो, अगर वो हलाल का लुक़मा खिलाकर अपनी बेटी को जवान करे, उसको मेरे दीन की तालीम दे, उसका निकाह करके उसकी रुखसती करे, तो क़यामत के दिन जन्नत में मेरे साथ ऐसे ही होगा जैसे ये उंगलियां एक दूसरे के साथ जुड़ी हुई हैं। फिर एक तीसरा शख्स खड़ा हुआ और उसकी आंखों में आंसू आ रहे थे। प्यारे नबी हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, ए शख्स, तुम्हें क्या हुआ है, तुम क्यों रो रहे हो। तो वो कहने लगा, या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मैं तो इस नेहमत से महरूम हूँ। वो शख्स कहने लगा कि या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मेरी तो एक भी बेटी नहीं है, तो फिर मैं कहाँ जाऊँगा, तो फिर मैं तो आपके साथ जन्नत में नहीं जा सकूँगा। नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, क्या तुम्हारी बहन है। तो उस शख्स ने कहा कि या रसूल अल्लाह, मेरी एक बहन है। रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जाओ अपनी बहन के मुंह में हलाल का लुक़मा डालो, इसको दीन की तालीम दो, इसको कुरान की तालीम दो, अपनी बहन का शरीयत के मुताबिक निकाह करके इसको रुखसत करो, तो कसम है रब्बे ज़ुल जलाल की, क़यामत के दिन जब नफ्सा नफ्सी का आलम होगा, तो मैं और तुम जन्नत में एक दूसरे के साथ ऐसे होंगे जैसे दोनों उंगलियां आपस में खड़ी हैं। सामईन, ये है बेटी की शान और मर्तबा। बेटी अल्लाह ताला की रहमत होती है। फिर अल्लाह ताला ने हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम से फरमाया कि ए मूसा, मेरे खुश होने की दूसरी निशानी ये है कि मैं जिस कौम से राज़ी होता हूँ तो दौलत बखीलों के हाथ से निकाल कर सखियों के हाथ में दे देता हूँ। जब सखियों के हाथ में दौलत आ जाती है, फिर इस कौम में खुशहाली और सुकून आ जाता है। अगर हुकूमत करने वाले लोगों में सुखी लोग हों, नेक लोग हों, तो समझ लेना अल्लाह ताला इस कौम पर राज़ी है। अल्लाह ताला ने हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम को अपनी राज़ी होने की तीसरी निशानी ये बताई कि जिसके माँ बाप इससे राज़ी हैं, मैं भी उससे राज़ी हूँ, और जिस शख्स से उसके माँ बाप राज़ी नहीं हैं, तो अल्लाह ताला भी उस शख्स से राज़ी नहीं है। और ये बात आप लोग अपने आसपास गौर करके देखें कि आपके आसपास मोहल्ले में कोई ना कोई एक घर ऐसा ज़रूर होता है जिस घर में उस शख्स से उसके माँ बाप खुश होते हैं, तो ऐसा शख्स हमेशा अपनी ज़िंदगी में कामयाबी हासिल करता है।
اور محلے میں ہی ایسا گھر بھی ہوتا ہے جس گھر میں اس کے ماں باپ راضی نہیں ہوتے، ناخوش ہوتے ہیں، وہ ماں باپ کی فرما برداری نہیں کرتا، تو ایسا شخص اپنی زندگی میں ہمیشہ ناکام رہتا ہے، اس کے کام ہوتے ہوتے رک جاتے ہیں۔ معزز سامعین، اپنے ماں باپ کی خدمت کریں، اپنے ماں باپ کی عزت کریں، اپنے ماں باپ کو راضی کریں اور ماں باپ کو خوش کریں، ان سے دعائیں لیں، ان کا حال پوچھیں، اگر وہ آپ سے ناراض ہیں، ناخوش ہیں تو انہیں راضی کریں، ان سے معافی مانگیں۔ اللہ تعالیٰ جس بندے سے خوش ہوتا ہے اس بندے کو اپنے ماں باپ کی خدمت میں لگا دیتا ہے۔ آپ نے یہ تو سنا ہی ہوگا کہ ماں باپ راضی تو خدا راضی۔ سامعین، اللہ کے راضی ہونے اور خوش ہونے کی چوتھی نشانی حضرت موسیٰ علیہ السلام کو یہ بتائی گئی کہ جس بندے سے میں خوش ہوتا ہوں، جس بندے سے میں راضی ہوتا ہوں، تو جب سردیوں کا موسم آتا ہے، باہر ٹھنڈک بڑھ جاتی ہے اور ایسے موسم میں انسان نرم گرم بستر میں سویا ہوتا ہے، اور جب رات کا دوسرا پہر آتا ہے تو سردی زیادہ بڑھ جاتی ہے، تو اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ اس وقت میرا بندہ سردی میں اٹھتا ہے، اپنے سر کو میرے سامنے جھکاتا ہے، ایسے شخص سے میں بہت زیادہ محبت کرتا ہوں اور میں ایسے شخص سے ہمیشہ خوش رہتا ہوں۔ سامعین، کچھ لوگ یہ سمجھتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ نے جن لوگوں کو دولت سے نوازا ہے، بڑی بڑی گاڑیوں سے نوازا ہے، بڑا گھر دیا ہے، تو اس شخص سے اللہ پاک خوش ہوتے ہیں، ایسا سمجھتے ہیں، لیکن ایسا نہیں ہوتا بھی ہے اور نہیں بھی ہوتا، کیونکہ اللہ تعالیٰ جس سے راضی ہوتے ہیں اس کا امتحان لیتے ہیں، اور اللہ جو چاہے کر سکتے ہیں۔ گاڑی، بنگلہ، عزت، کاروبار، پیسہ، دولت، یہ ساری چیزیں اللہ تعالیٰ کے راضی ہونے یا خوش ہونے کی نشانیاں نہیں ہیں۔ آپ حضرت ابراہیم علیہ السلام کی زندگی دیکھیں، وہ اکیلے تھے، جو اللہ پر ایمان رکھتے تھے، جو بتوں کی پوجا نہیں کرتے تھے، اس لیے ان کے والد بھی ان کے خلاف ہو گئے، لوگ بھی ان کے خلاف ہو گئے۔ اللہ تعالیٰ نے اپنے نبیوں کو آزمایا تو ہم اس کے بندے ہیں۔ حضرت ایوب علیہ السلام کو اللہ تعالیٰ نے بہت ساری دولت دی تھی، لیکن پھر اللہ تعالیٰ نے ان سے دولت واپس لے کر ان کا امتحان لیا۔ یوسف علیہ السلام کو غلام بنا کر زندان میں ڈال دیا گیا، اللہ تعالیٰ نے وہاں سے نکال کر مصر کا بادشاہ بنا دیا۔ ہمارے نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم فاقے کیا کرتے تھے، ان کے گھر میں کئی دن چولہا نہیں جلتا تھا، تو اللہ تعالیٰ ہر شخص کو الگ الگ طریقے سے آزماتا ہے۔ اللہ تعالیٰ نے قرآن پاک میں فرمایا کہ بے شک ہم تمہیں آزمائیں گے، ضرور آزمائیں گے۔ اللہ پاک ہمیں دین اسلام پر ثابت قدم رہنے کی توفیق عطا فرمائے اور ہمیں نیک کام کرنے کی توفیق دے، آمین۔ سامعین، امید ہے کہ آپ کو ہماری اسلامک ویڈیوز پسند آ رہی ہوں گی۔ اگر آپ کو ہماری ویڈیوز پسند آ رہی ہیں تو ہماری حوصلہ افزائی کے لیے اپنی رائے کا اظہار کیجیے، اور اگر آپ نے ابھی تک چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو آپ سے گزارش ہے کہ چینل کو سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن کو پریس کریں، تاکہ آپ کو ہماری آنے والی ویڈیوز کا نوٹیفیکیشن ملتا رہے۔ سامعین، ان ویڈیوز کو اپنے دوستوں اور چاہنے والوں کے ساتھ بھی شیئر کریں تاکہ دوسروں کے علم میں بھی اضافہ ہو سکے۔ اللہ پاک ہم سب کا حامی و ناصر ہو، آمین یا رب العالمین۔